इसमें फिर भी तनाक़ुज़. من خودم میگم एक किताब मैं बताऊंगा. رفع این تناقض اینه که اگر موجودی مثل انسان به اینجا برسه که با بهترین نمونه‌های عبادت و معرفت و تسبیح و تقدیس که بهتر از پیغمبر نداریم، مطلقا نداریم، داره انجام میده که بهتر از اون دیگه امکان نداره. یعنی بهتر از تقدیسی که پیغمبر و امیرالمؤمنین و اهل بیت دارن انجام میدن بهتر از اونها نداره. در برابر خدا تمام این عبادات وقتی که داره اینا رو انجام میده اون وقت اعتراف میکنه که میبینه در برابر اون. مثلا مثال میزنم، ما حمد یعنی ستایش کردن، یعنی ثنا گفتن. حمد به چی تعلق میخوره؟ به زیبایی. من فقط حالا فعلا حمد توضیح بدم. حمد به زیبایی تعلق میگیره. حمد یعنی ثنا و ستایش کردن. چیزی که زیباست من تعریف میکنم ازش، حمدش میکنم. پیغمبر وقتی که داره نماز میخونه میفرماید که الحمدلله رب العالمین، داره حمد میکنه خدا رو. حمد به زیبایی تعلق میگیره، بنابراین جمال زیبای خدا رو داره میبینه و حمد میکنه. ولی منتهاش نکته اینه که پیغمبر اکرم به جای رسیده که جمال نامتناهی خدا رو داره میبینه، حمد داره میکنه. این هم بهترین حمده. در این حال میاد میگه که چی؟ ما حق حمد تو رو به جا نیاوردیم. این خود این اعتراف که خدایا چون جمال تو نامتناهیه پس ما نمیتوانیم حق حمد تو رو به جا بیاریم، خود این اعتراف حق حمد خداست. زمانی که انسان خدا رو عبادت میکنه به بهترین نحو عبادت، بعد خدایی که خدایی اون نامتناهیه، هیچ حد و مرزی نداره، بعد انسان میاد اعتراف میکنه. ببین خود اون عبادت یه طرف، یه همچین عبادت یک طرف، بعد میاد اعتراف میکنه خدایا ما نمیتوانیم حق عبادت تو رو به جا بیاریم. اعتراف به این که ما نمیتوانیم خدایا حق عبادت تو رو به جا بیاریم، خود این اعتراف حق عبادت خداست. यहाँ पे उस्ताद फरमा रहे हैं कि इसका जवाब मैं इस तनाक़ुज़ को इस तरह रफ़ा करूँ, इस तरह डिफाइन करूँ। वो ये कि अव्वल तो पूरी कायनात में जो इबादत खुदा की वाकई इबादत जो खुदा की है वो खुदा रसूल खुदा की है, आइम्मे मासूमीन की। इनसे और बेहतरीन इबादत का नमूना हमारे पास नहीं। यानी बेहतरीन इबादत हक़ अदा करके जो इबादत की है वो किसकी है? आइम्मे मासूमीन अलैहिस्सलाम और पैगंबर गिरामी इस्लाम की है, इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन इसके बावजूद भी मसलन मैं आपको एक मिसाल देता हूँ कि हम तारीफ़ करना खुदा की, यानी खुदा की ज़ीबाई को, खुदा की खूबसूरती, खुदा के जमाल को लोगों के लिए बयान करना, तारीफ़ करना, ये हक़ इबादत है। पैगंबर गिरामी इस्लाम अगर कहे कि खुदा ऐसा है तो यानी बिल्कुल वैसा ही है, यानी इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन इसके साथ साथ पैगंबर गिरामी इस्लाम एक चीज़ का एतराफ़ भी कर रहे हैं, खुदाया अगर तेरी जमाल में जो यहाँ पे बैठ कर देख रहा हूँ, तुम्हारी वुसअत जमाल इतनी बड़ी है, उसको मैं इतनी सारी तुम्हारी सारी जमाल को या खूबसूरती का हम मैं नहीं कर सकता। ये भी एक दलील है, ये तनाक़ुज़ नहीं है, ये एक एतराफ़ करना भी दलील है कि हक़ इबादत अंजाम दिया है। क्यों? क्योंकि पहले तो जाने इतनी वुसअत है, इसके बाद एतराफ़ कर रहे हैं खुदा इतनी वुसअत रहमत को मुझ जैसा कि इस रहमत के दायरे में मैं जो समझ रहा हूँ उसको मैं हक़ अदा नहीं कर सकता हूँ। ये जुमला कहना तनाक़ुज़ नहीं है बल्कि इक़रार खुदा की इबादत है, यानी इक़रार रहमत है खुदा। वाज़ेह को मैं समझा पाया नहीं पाया तुमको? ठीक है, पर इसका मतलब कोई तनाक़ुज़ इसमें नहीं है। एतराफ़ किया है पैगम्बर ने, ये भी हक़ इबादत अंजाम दिए। पर इसको खुलासे के तौर पर ऐसा लिखें, खुलासे में उस समय जवाब खुलासे में नहीं सकते। जवाब इस तरह लिखें कि कायनात में बेहतरीन इबादत या खुदा की वाकई मानों में हक़ इबादत क्या है? पैगंबर गिरामी इस्लाम और आइम्मे अतार अलैहिमुस्सलाम की इबादत है।
इसमें कोई शक नहीं है। जो इबादत जो काम अमाल उन्होंने अंजाम दिए वाकई हकीकी मानों में क्या है, वो हक़ इबादत खुदा है। लेकिन यहाँ पे मसलन लिखें, क्योंकि उनकी मिसाल मसलन पैगंबर खुदा की हम्दो सना करते हैं और इसके बाद फरमाते हैं कि खुदाया तेरी हम्दो सना को अदा नहीं कर सका, ये खुदा की रहमत और खुदा की रहमत ला मुतनाही को क्या यानी खुदा की रहमत जो महदूद नहीं है उसका इकरार और एतराफ़ है, न ये कि खुदा की हम्दो सना अदा नहीं कर सकते। मैं खुलासा लिख पाया तो ऐसा शायद चूँकि रहमत खुदा का एतराफ़ करना है, न कि ये कि इम्पॉसिबल कहना, ऐसा नहीं है, बल्कि पैगंबर गिरामी इस्लाम फरमा रहे हैं कि खुदाया इतनी तुम्हारी रहमत और हम्द सना के दायरे बड़ा है कि वहाँ तक हमारी रसाई नहीं है। कहने का मतलब ये कि यानी इसका एतराफ़ करना कि हम इंसान जितना भी करें, उस इबादत को जितना भी करें, यानी वो वाकई माना में इबादत की हक़ अदा न करना, ये भी दर हकीकत में क्या है, एतराफ़ है कि हकीकी मानों में खुदा की इबादत ही है। एतराफ़ करना कि खुदाया तेरी इस तरह जिस तरह अदा नहीं कर सकता हूँ, ये दलील क्या है? दलील ये है कि वाकई मानों में दर्क किया है। خب حالا اینجا برمیگردیم به ملائکه گفتن اعتراض کردن و نحن نسبح بحمدک. این که میگه ما داریم خدا تسبیح و تقدیس تو رو چیز میکنیم، به خدا یه اعتراض کردن. این اعتراض برخواسته از یک ذهنیته یا برخواسته از یک تلقیه که اینا خیال میکنن که دارن حق عبادت خدا رو، تسبیح خدا رو به جا میارن. پس اگر حق تسبیح خدا رو به جا می آوردن، وقت اعتراض کردن که خدا پس چرا میخواد موجود دیگری رو خلق بکنیم؟ اون وقت کسی که خیال کنه داره حق عبادت خدا رو به جا میاره، این حق عبادت خدا رو به جا نیاورده. ولی پیغمبر چی میگه؟ میگن مو اعتراف میکنه خدا ما نمیتونیم حق تو رو به جا بریم، این حق عبادت خداست. यहाँ पे जैसे फरिश्तों ने एतराज़ किया कि खुदा हम तो तेरी तस्बीह और तहलील कर रहे हैं, दूसरों को ईजाद करने की या दूसरों को खलक करने की क्या ज़रूरत है। यहाँ पे उस्ताद कहते हैं ये हकीकी माना में फरिश्तों ने अभी खुदा के हमद व सनाए दरक नहीं किया है। अगर वाकई मानों में अगर किसी ने हक़ खुदा, इबादत खुदा, मारिफत खुदा हकीकी मानों में दरक की होती तो वो एतराफ़ करता, जिस तरह पैगंबर गिरामी इस्लाम ने एतराफ़ फरमाया कि खुदाया तेरी हकीकी मानों में इबादत को दिया, तुझे हकीकत में दरक नहीं कर। ये एतराफ़ खुद करना दलील किसकी है कि वाकई माना में खुदा की पहचाना है और इबादत को हकीकी माना में अंजाम दिया। خب حالا اینجا شما تو این قسمت دونه دونه من اینا رو توضیح بدم. مثلا میام سراغ شکر، حق شکر خدا. حق شکر خدا چیه؟ شکر یعنی این که معنای شکر یعنی این که کسی به شما خدمتی چیزی داده که شما نیاز دارید ها، بعد شما سپاسگزاری میکنید، شکر میکنید. نعمتایی که خدا به ما داده، خب خدا من به واسه نعمتایی که تو به من دادی شکر میکنم، از تو سپاسگزارم. که حالا شکرم خودش چند تا درجه داره. شکر لفظی مثلا میگم این نعمت رو داده من خدا، یا با زبان از تو شکر میکنم. یا ادامه بدم میخواد همین. این شکر لفظیه. شکر مثلا عملی اینه که انسان تمام اون نعمتایی که خدا به انسان داده تو اون مسیری که خدا خواسته تو اونجا مصرف بکنه، تو راه دیگه، تو راهی که رضایت خدا نیست مصرف نکنه. این شکر عملیه. خب
فرض کنیم ما همه نعمتایی که خدا به ما داده تو هم مسیری که مرضی خداست و خدا از ما میخواد مصرف بکنیم و در زبان هم چیکار کنیم؟ شکر خدا رو به جا بیاریم. میگیم خدایا سپاس میگذاریم تو را به پاس همه نعمتایی که به ما دادی. درسته؟ اما آیا حق شکر خدا رو به جا آوردیم یا نه؟ یا اصلا میشه به جا آورد یا نه؟ تو اینجا بگید. यहाँ पे कह रहे हैं कि खुदा का हक शुक्र खदा हम खुदा के शुक्र अदा करना चाहे वाकई माना में हकीकी माना में खुदा का हक का अदा कर सकते हैं या नहीं, क्या है हक के शुक्र अदा करना क्या है? तो कहते हैं कि इतनी सारी नेमतें खुदा ने हम और आपको दी है, इनके बदले हम खुदा का शुक्रिया अदा करना चाहिए। खुदा तूने हमें सेहत दी, सलामती दी, ये सारी दी, इसका हम शुक्रिया अदा करना चाहें तो कैसे? कहता दो तरीक़े से कर सकते हैं इंसान। कैसे? या ज़बान से बोले लफ्ज़ी तरीक़ा तलफ़्फ़ुज़ के खुदा तेरा शुक्र तूने नेमत दी, सलाहियत दी, और दूसरा अमल के ज़रिए भी दिखाएं खुदा तूने सेहत दी तो मैं इसको सेहत को सही मानों में इस्तेमाल कर रहा हूँ, इल्म में खिदमत में इस्तेमाल कर रहा हूँ और गलत चीज़ों में इस्तेमाल नहीं कर रहा हूँ। इस तरह शुक्र खुदा का क्या कर सकते, हक़ अदा कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पे कहते हैं आया वाक़ई इन्हीं दो तरीक़ों से मुमकिन है या नहीं? सवाल यहाँ पे उस्ताद के मुमकिन है या नहीं? तरीक़ा तो ऐसा है कि इन दो तरीक़ों से हम शुक्र खुदा अंजाम देंगे, लेकिन इट इज़ पॉसिबल और नॉट, कि ऐसा पॉसिबल है यानी कि वाकई मानों में खुदा का शुक्र अदा हो जाए, हम अमल हम ज़बान से। ما شکر نعمت‌های خدا رو میتونیم به جا بیاریم، به جا هم میاریم، اما مسئله اینه که آیا حق شکر او رو میتونیم به جا بیاریم؟ اون گونه که اون نعمت‌های او سزاوارش هست. कहते हैं कि हाँ हम और आप भी शुक्रिया खुदा का अदा करते हैं और अमल के लिहाज से भी दिखाते हैं, लेकिन आया खुदा के हकीकी माना में शुक्र जो हक अदा हो जाए, जिसे खुदा सजावार हो, वो पॉसिबल है कि हम उसको अदा कर सकें इन्हीं तरीक़ों से? پیغمبر فرمود ما شکرناک حق شکرک، یعنی همونجا که ما عبدناک حق عبادتک ذیلش نفرمود و ما شکرناک حق شکر. خدای ما نمیتونیم حق شکر نعمت‌های تو رو به جا بیاریم. पैगंबर गिरामी इस्लाम ने फरमाया कि खुदाया माँ शक्रना हक़ का शुक्र, खुदाया हम तुम्हारे हकीकी माने में शुक्र को अदा नहीं कर सकते। जिस तरह खुदाया तेरी इबादत को हमने हकीकी माना में इबादत तुम्हारी नहीं की का एतराफ़ किया, यहाँ पे एतराफ़ करें कि हकीकी माना में शुक्र खुदा के जो हक़ थे सज़ावार है वो खुदाया हम अदा नहीं कर सकते। نمیشه به جا. چرا؟ به خاطر اینکه شما وقتی میخواید حق شکر نعمت‌های خدا رو به جا بیارید، اول باید اون نعمت‌ها رو بدونید. خب من بعضی از نعمت‌ها رو میدونم، خدا به من پدر داده، مادر داده، سلامتی داده، خیلی چیزا که میدونم، اما اونقدر نعمت به ما داده و ما اونقدر غرق نعمت‌های خدا هستیم که از میلیاردها بی نهایت نعمت‌های خدا اصلا خبر نداریم. कहते हैं कि हम वाकई माना में हक़ का शुक्र अदा नहीं कर सकते। क्यों? बहुत सी ऐसी नेमतें जो हम और आप अभी दरक कर रहे हैं कि नेमत खुदा हमें अच्छे माँ बाप दिए, हमें अच्छे दीन दिया, हमें नेमत दी, सेहत दी, सलामती दी, जवानी दी, ये जो तमाम चीज़ें नेमत हम और आप जानते हैं, उसके अलावा बहुत सी करोड़ों मिलियन लामुतनाही नेमतों में हम और आप ज़िंदगी बसर करें कि हम और आपको इल्म नहीं है। जब इल्म नहीं है, नहीं जानेंगे तो कैसे शुक्र अदा कर पाएंगे खुदा की उन नेमतों का जो नहीं जानते। हाँ, पर हम और आप इतने के शुक्र अदा कर सकते हैं जो जानते हैं। इसलिए हक़ हकीकी मानों में खुदा के हक़ अदा हम और आप शुक्र के माना में नहीं कर सकते। یه جوان زیبا شب بخوابه یه سکته کوچیک بکنه، یه ذره این عصب‌های زبانش یا چشمش یه خورده کشیده بشه، خیلی هم زیبا باشه، چنون قیافش بد میشه که دیگه خودش نمیتونه تحمل کنه. कहते हैं एक खूबसूरत जवान की मिसाल आप लोगों को देता हूँ, दोनों खूबसूरत मिजाज, लेकिन अगर वो जवान खूबसूरत है लेकिन चेहरे पे उसके कोई एक दाग आ जाए, कोई एक ऐसी मुसीबत उसके चेहरे पे आए, ख़राबी आ जाए, इस तरह वो अपने आप से नफ़रत करेगा। हाँ, जैसे कि वो बिल्कुल पसंद ही नहीं करेगा कि मुझे इस तरह ज़िंदा रहना चाहिए। और अब आप अंदाज़ा करें कि अगर ये सारी सलाहियतें जवान में दी हैं और इंसान उसका शुक्र अदा न करे, एक ख़राबी पे इंसान अपने आप से नफ़रत करता है। भी मिसाल दे रहा है। یکی از علما که نماینده امام بود توی یکی از استان‌های ایران، آیت الله سکته کرد. بعد دهنش دیگه هم حالا وقتی وایساده بود هیچ مشکلی نبود، میخواست حرف بزنه دهنش کج میشد، سکته کرده بود. دیگه اصلا از خجالت نمیتونه حرف بزنه.
कहते हैं कि रहबर मुअज़्ज़म के एक नुमाइंदा था जो इनके ईरान के एक शहर में, उन्होंने एक सिक्ता किया। सिक्ता का मतलब एक हार्ट अटैक या इस तरह की कोई चीज़ पेश आई जिसकी बिना पर वो जब भी बात करते थे उनका मुंह टेढ़ा हो जाता था। हार्ट अटैक होकर फिर जिंदा हो सकते हैं ना, तो वो जब भी बात करते थे क्या होता था, मुंह टेढ़ा हो जाता। वो इतने शर्मिंदगी एहसास करते थे कि फिर उसके बाद कभी उन्होंने बात करना छोड़ दिया, क्योंकि जब भी बात करते थे मुंह टेढ़ा हो जाता था। یه بنده خدایی مریض شده بود. مریضیش چی بود؟ ببینید ما از گلو، از دهان 2 تا ورودی داریم. یکیش میره به نای که نفس میکشیم، یکیش هم میره به معده که غذا میره. زمانی که ما میخوام غذا بخوریم، غذا رو شما میجویید به طور ناخودآگاه، اصلا شما خبر ندارید، به طور ناخودآگاه 2 تا مایچه است که وقتی که غذا رو میخواید قورت بدید این کامو میاره بالا، غذا میریزه تو چی؟ میره تو معده، تو حلق نمیره. اگه بره تو حلق خفه میشه آدم. یه نفر این دو تا مایچه ریزه، 2 تا مایچه‌اش از کار افتاده بود. غذا رو میتونست بجوه ولی نمیتونست قورت بده. به همین خاطر باید غذا رو تو مخلوط کن، تو غذا ساز بریزن، حذف کنن، بعد با یه شلنگ بریزن تو چیز چون اگه میخواست غذا رو بجوه، بعد الان شما آب دهنتو قورت بده، ببین دقت بکنین، آب دهنتو که قورت بخوای بدی ناخودآگاه این 2 تا مایچه فعال میشه. کامو یعنی اون زبان تای زبانو میاره بالا، غذا میریزه تو چی؟ تو معده، میره تو معده. اگر اون 2 تا مایچه کار نکنه ممکنه غذا بریزه تو نای و انسان اصلا خفه بشه، یعنی اصلا بریزه نای و دیگه نمیتونه نفس بکشه، خفه میشه، میمیره. कहते हैं कि हम इंसानों अगर दरक करें तो एक इंसान मरीज हो गया था कि जो हमारे यहाँ 2 नाली है खाना जाने का और सांस जाने का, उसका वो ज़ईफ़ हो गया था। कहते हैं जैसे ज़ईफ़ी की बिना पर वो जब भी कोई खाना उसे देता था तो उसको मशीन में बिल्कुल पानी बनाता था, पानी बना के नाली के ज़रिए उसके हलक में डालता था। आप ख़ुद अंदाज़ा करें, कहता है कि जब ऐसे बीमारियों को हम देखते हैं अंदाज़ा होता है कि इंसान को कितनी नेमतें खुदा ने दी। यानी हम और आप जब थूक को भी अंदर ले जाते हैं तो यहाँ पे हमारे यहाँ जो हलक में डालने के लिए फ़ैसला करने के लिए जो 2 माहिचे कहते हैं, यहाँ पे वो 2 पार्ट्स होते हैं, वो फ़आल हो जाते